Dear student, Assalamu alaikum. Class 5th, Subject English. चैप्टर का नाम है द मैन हु एम्पावर्ड द ब्लाइंड। कल हमने पढ़ा था कि लुइस ने किस तरह कैप्टन बार्बर से वो नए कोड सीखे जिसकी मदद से अंधों में पढ़ना आसान हो गया। यानी वो उतना एक्सपेंसिव भी नहीं था जितना कि पहला वाला सिस्टम था, लेकिन बदकिस्मती से जिस इंस्टीट्यूट में लुइस काम कर रहा था उसने उस मेथड को नहीं अपनाया, उस टेक्नोलॉजी को नहीं अपनाया। एम्बोस्ड बुक्स के जो प्रिंटर्स थे उन्होंने भी अपनी बिजनेस के नुकसानात को देखकर इसको अपनाने से इनकार किया, लेकिन ब्रेल ने हिम्मत नहीं हारी। उसने प्राइवेट में भी अपने स्टूडेंट्स को सिखाया ये सिस्टम, फिर धीरे धीरे उन लोगों ने दूसरे लोगों को सिखाया, फिर दूर दूर मुल्कों से लुइस को चिट्ठियाँ आती थी इस इंस्ट्रक्शन को सीखने के बारे में। आज हम इससे आगे पढ़ेंगे। सो लेट अस स्टार्ट। फॉर द नेक्स्ट फ्यू years Braille worked to improve his system. He worked at his teaching and his music too. कुछ सालों तक ब्रेल ने इस सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए काफ़ी मेहनत की। उसने मेहनत की टीचिंग में भी और म्यूज़िक में भी। ही डिज़ाइनड अ स्पेशल कोड फॉर म्यूज़िक नोट्स। उसने एक स्पेशल कोड बनाया म्यूज़िक नोट्स के लिए, सो दैट ब्लाइंड म्यूजिशियन लाइक हिमसेल्फ कुड लर्न टू प्ले, जिसकी मदद से एक ब्लाइंड शख्स जो कि लुइस की तरह होगा उसको मदद होगी ये म्यूज़िक सीखने में। A score by reading the music with his fingerprints, जो कि अपनी उंगलियों से महसूस करके उसको सीख सकता है, पढ़ सकता है। Little by little Braille and his friends punched out textbooks, story books and song books. धीरे धीरे तो जो लुइस ब्रेल के जो दोस्त थे उन्होंने पंचड आउट किए, कुछ टेक्स्ट बुक्स बनाई, कुछ स्टोरी बुक्स पंचड किए, कुछ सॉन्ग बुक्स भी पंचड किए। Then some printers invented machinery for making copies of these books. फिर कुछ प्रिंटरों ने मशीनरी इन्वाइट की इन बुक्स को डिज़ाइन करने के लिए, इनको मतलब प्रिंट करने के लिए। But still his system was hardly known to the public. लेकिन बदकिस्मती से उसका जो सिस्टम था अभी वो लोगों में आम नहीं था। To Braille's great disappointment, it had no caught on. ब्रेल को ये मायूसी होती थी कि उसका जो सिस्टम है वो अभी लोगों में जाना पहचाना नहीं है। Louis' health began to fail, and it seemed to him that the work of his lifetime might die with him. लुइस की जो सेहत थी वो अब बिगड़ती गई, वो ख़राब होती गई। उसको डर था कि ये जो उसने सिस्टम बनाया है ये कहीं वो अपने मरने के साथ ही अपने साथ न ले जाए। उसको ये काफ़ी फिक्र पड़ी थी। But he was settled to have his moment of triumph. Among his music pupils was a blind young girl who was a very fine pianist. लेकिन उसके जो स्टूडेंट्स थे, जिसके शागिर्द थे, जो पीपल्स थे जिनको वो सिखा रहा था, उनमें एक छोटी लड़की थी, एक यंग लड़की थी जो कि बहुत ही माहिर थी पियानो बजाने में। Braille had taught her his dot method of reading and writing music. ब्रेल ने उसको सिखाया था ये डॉट मेथड, किस तरह हम इससे पढ़ सकते हैं और लिख सकते हैं, यानी म्यूज़िक वगैरह। One evening she gave a concert which was highly applauded. एक शाम को उसने एक तकरीब में एक कंसर्ट दिया, एक कंसर्ट में एक तकरीब दी, उसने ये बजाया। The young girl held up her hand of silence. इस नौजवान लड़की, छोटी लड़की को इसकी काफ़ी चर्चा हुई, इसकी काफ़ी तारीफ़ें हुई,
کافی لوگوں نے تالیاں بجائی. دین شی میڈ اے اسپیچ اباؤٹ بریل اینڈ وٹ ہز میتھڈ ہیڈ مین ٹو ہر. پھر اس نے ایک تقریر کی، ایک اسپیچ دی جس میں اس نے بریل کے بارے میں ذکر کیا کہ وہ میرے لیے کیا ہے. آئی بیگ یو ٹو اپلاڈ ہم ناٹ می. تو اس ینگ لڑکی نے ان لوگوں سے یہ کہا کہ آپ میری تعریفیں مت کیجیے، اگر آپ کو تعریف کرنی ہے تو بریل کی تعریف کیجیے. آئی پلے تھرو ہز آئیز. میں تو یہ بجا رہی ہوں لیکن ان کی آنکھوں سے، یعنی انہوں نے مجھے سب کچھ سکھایا ہے. آج جو بھی میں کچھ ہوں انہی کی بدولت ہوں. The next day, the Paris newspaper were filled with stories about Braille and his work for his blind peoples. تو کیا ہونا تھا، اگلے ہی دن پیرس میں بہت سارے اخباروں میں یہ قصہ سامنے آیا، یہ نیوز پھیلی، یہ اخباروں میں یہ خبریں عام ہوئی، ہیڈ لائنز بنی. جو بریل اور اس کے اندھے لڑکے تھے ان کے کارنامے اس اخباروں میں شائع ہوئے. So much interest was aroused that many schools finally agreed to use his system. تو یہ چرچا اتنی عام ہوئی، یہ اتنی وائرل ہوئی کہ بہت سارے سکولوں نے اس سسٹم کو اپنانے میں ان کو منظوری دی. بہت سارے سکولوں نے اس سسٹم کو منظوری دی، اس کو اون کرنے میں اپنے سکولوں میں. When Braille heard about this, he wept out of joy because he said that his life had not been a failure after all. جب بریل نے یہ سنا تو اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آئے. ظاہر سی بات ہے، آنے بھی چاہیے، کیونکہ اس نے کہا کہ میری جو زندگی تھی وہ ناکام ہو کر نہیں رہ گئی، یعنی میں اپنی زندگی میں کامیاب رہا. وہ بہت خوش ہوا، خوشی کے آنسو بھی نکلے. This was in 1852 when Braille was 43 years old. یہ کب ہوا؟ 1852 میں، جبکہ بریل کی عمر جو تھی وہ 43 سال کی تھی، یعنی 43 کا وہ تھا. 2 years later, the Institute for the Young Blind officially adopted Louis' system and named it after him. 2 سالوں کے بعد کیا ہوا؟ جو انسٹیٹیوٹ فار دا ینگ بلائنڈ تھا اس نے آفیشلی اس سسٹم کو اپنایا اور لوئس کے نام کے ساتھ ہی اس کو جوڑا، اس کے نام کے ساتھ ہی رکھا اس سسٹم کو. Books were translated into Braille. And through books, the blind found empowerment they had never dreamed of. تو کیا ہوا؟ جو کتابیں تھیں ان کو ٹرانسلیٹ کیا گیا اس بریلز میں، اور بکوں کے ذریعے یہ جو اندھے لوگ تھے ان لوگوں کی آوازیں، جو کہ انہوں نے کبھی خواب میں نہیں سوچا بھی ہوگا، نہ دیکھا ہوگا کہ ان کی آواز بھی اس قدر ہائی تک جائے گی. اس طرح سے لوئس بریل کی یہ دین ہے. یہ جو آج یہ سسٹم ہے جو اندھے لوگ اس طرح پڑھ سکتے ہیں، یہ صرف لوئس بریل کی دین ہے. کہتے ہیں جہاں چاہ وہاں راہ، اگر انسان ہمت کرے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. لہذا بچوں آپ بھی کافی محنت کیجیے گا. دیکھیے اس اندھے لڑکے نے کتنی لگن سے وہ کر دکھایا جو کہ کرنا ناممکن تھا. باقی اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.